अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ऑन द रिकॉर्ड विद बिलाल और मैं हूं बिलाल अब्बासी। नाज़रीन, माले मुफ्त दिले बेरहम साबिक सदर, वज़ीर आज़म, काबीना, सियासतदान, ब्यूरोक्रेट, साबिक जर्नैल, साबिक जजेस, खातून अव्वल वगैरह के 2002 से लेकर 2022 तक के सरकारी ओहदों पर रहते हुए वसूल किए गए जो तोहफे थे वो पब्लिक कर दिए गए हैं। जी हाँ, तोशा खाना का रिकॉर्ड पब्लिक कर दिया गया है। बड़े बड़े नाम सामने आए हैं। उसमें आसिफ अली जरदारी साहब ने 181, मियाँ नवाज शरीफ साहब ने 55, शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने 27, इमरान खान साहब ने 112, जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने 126 तहाइफ लिए। टोटल 446 सफ़ात पर ये जो रिपोर्ट है 2002 से लेकर 2022 तक ये पब्लिक की गई है, लेकिन इससे पिछली जो रिपोर्ट है वो पब्लिक नहीं की गई। ये कहना कबल वक्त है कि वो क्यों नहीं पब्लिक की गई। आज के हम इस प्रोग्राम में आपको बताएंगे कि किन किन जो आजकल बातें चल रही हैं इमरान खान साहब के डिस्क्वालीफाई होने की, मियाँ नवाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी, इन्होंने कितने कितने तोहफे लिए हैं। सबसे पहले आपको बताता हूं कि आसिफ अली जरदारी साहब ने BMW 2009 में ली, जिसकी मालियत थी 2 करोड़ 73 लाख और उन्होंने 40 लाख तोशा खाना में जमा करवाए। परवेज़ अशरफ साहब ने 2,08,000 की घड़ी ली और 89,000 रुपीज़ जमा करवाए। जी, उसके अलावा मियाँ नवाज शरीफ साहब ने मर्सिडीज़ बेंज ली, वो ली उन्होंने 42 लाख रुपए में और 6,36,000 रुपये जमा करवाए। ख्वाजा आसिफ, उसके अलावा एहसन इकबाल साहब ने भी घड़ियाँ ली, इन्होंने भी तोशा खाना पे हाथ फेरा। इसके अलावा ख़ास बात यह है कि मरियम नवाज साहिबा के हिस्से में एक पाइन एप्पल का डिब्बा आया है। इमरान खान साहब के ऊपर नाअहली की तलवार लटक रही है और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल पार्टी, जी हाँ, यानी कि 12 से जो ज़्यादा जमातें हैं वो इमरान खान साहब पर बयानियाँ बना रहे हैं कि इन्होंने तोशा खाना से चोरी की है। उसकी थोड़ी सी तफसील आपको बताता हूँ कि इमरान खान साहब ने 2018 में 2 करोड़ अदा करके 8.5 करोड़ की चीज़ें खरीदी। जी हाँ, 2018 में इमरान खान साहब ने 2 करोड़ अदा करके 8.5 करोड़ की चीज़ें खरीदी। जी, इमरान खान साहब के ऊपर जो नाअहली की तलवार लटक रही है और 12 से ज़्यादा जो PDM की जमातें हैं, इन्होंने भी बयानिया बनाया है कि इमरान खान साहब ने चोरी की है, तोशा खाना का जवाब देना पड़ेगा। जी हाँ, जिसके हाथ जो कुछ आया है उसने बिल्कुल हाथ फेरा है। मियाँ नवाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, परवेज़ अशरफ साहब, गिलानी साहब और साबिक जजेस के नाम भी आए हैं। इसमें आपको बताता चलूँ, इमरान खान साहब पर जो नाअहली की तलवार लटक रही है, फ़र्द जुर्म आयद होना है, वारंट गिरफ्तारी भी जारी किए हुए हैं एडिशनल सेशन जज ज़फ़र इकबाल साहब ने। इमरान खान साहब ने 2018 में 2 करोड़ रुपये अदा करके 8.5 करोड़ रुपये की घड़ी, 56 लाख के कफलिंग, 15 लाख रुपए की पेन और 87.5 लाख की अंगूठी ली। सिर्फ 2 करोड़ रुपये उन्होंने अदा किए। जी, उसको मैं वापसी रिपीट करता हूँ, 8.5 करोड़ रुपए की घड़ी, 56 लाख की कफलिंग, 15 लाख की कलम और 87.5 लाख की अंगूठी अपने पास रखी। इसके बाद इमरान खान साहब ने घड़ियाँ भी ली तोशा खाना से। इमरान खान साहब पर तोशा खाना का जो केस चल रहा है एडिशनल सेशन जज ज़फ़र इकबाल साहब की अदालत में, इमरान खान साहब पर इस पर नायल भी हो सकते हैं। कानूनी माहिरीन, सीनियर सहाफ़ी भी इस पर अपनी राय दे चुके हैं। लेकिन विदाउट एनी डाउट इमरान खान साहब अभी क्राउड पुलर हैं, बड़े लीडर बन चुके हैं, बयानियाँ बना लेते हैं। जो अभी रिसेंटली रिपोर्ट आई है 61% सर्वे के मुताबिक इमरान खान साहब पॉपुलर लीडर हैं, जबकि बिलावल भुट्टो, नवाज शरीफ साहब 36%, मरियम नवाज साहब 34% हैं पॉपुलैरिटी रेट पर। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि इमरान खान साहब पर फ़र्द जुर्म आयद होना है, वो इस पर नायल हो सकते हैं। इस केस में जो उनको सज़ा हो सकती है 3 से 5 साल के लिए सज़ा हो सकती है। इमरान खान साहब ने अपने दौरे हुकूमत में ये कहकर तोशा खाना के जो तहाइफ थे पब्लिक नहीं किए थे कि हमारे जो दूसरे ममालिक से तहाइफ मिलते हैं, हम जब उनसे ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे। इसके अलावा फ़ौजी अफसरान का नाम भी आया है, मुख्तसर नाम लेता हूँ। उसमें साबिक ISI के साबिक डायरेक्टर थे ज़हीरुल इस्लाम साहब का नाम आया है, साबिक आर्मी चीफ जनरल इशफाक परवेज़ कियानी साहब का नाम आया है, साबिक सदर पाकिस्तान जनरल रिटायर परवेज़ मुशर्रफ साहब का नाम आया है और इसके अलावा आसिम सलीम बाजवा साहब का नाम आया है। ये मेन नाम आपके सामने रखें। इसके अलावा जजेस के नाम भी आए हैं, ब्यूरोक्रेट्स के नाम भी आए हैं। तोशा खाना में उसूल क्या था, इससे पहले कानून क्या था? जब मियाँ नवाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, शाहिद खाकान अब्बासी साहब इन्होंने तहाइफ लिए, उसमें कानून ये था
عمران خان صاحب نے بھی لیا تحفہ، جس کے آج جو کچھ آتا رہا بہتی گنگا سے ہاتھ پھیرتے رہے۔ توشہ خانہ کا قانون یہ تھا کہ یعنی کہ جس چیز کی مالیت ہے 1 کروڑ، آپ 20 لاکھ دے کر اس کو خرید سکتے ہیں جو اس عہدے پر ہوتا ہے، جو اس وقت وزیر ہوتا ہے، مشیر ہوتا ہے، یعنی کہ 20% پہ اگر کوئی چیز 1 کروڑ کی ہے آپ 20 لاکھ روپے دے کر اس کو خرید سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو 30 ہزار سے کم رقم کی چیز ہوتی ہے آپ کو تحفے میں ملی ہوتی ہے، وہ آپ کوئی پیسے دیے بغیر لے سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں تک کہ کفلنگ، بیڈ شیٹ، جو چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی ملی ہیں کلیشن کو، ہمارے جو بڑے لیڈرز تھے، کروڑ پتی نہیں ہیں، ارب پتی بھی ہیں، کھرب پتی بھی ہیں، انہوں نے بھی یہ چیزیں نہیں چھوڑی۔ کیا خاص وجہ تھی؟ مریم نواز صاحبہ پائن ایپل کا ڈبہ لے گئی، میاں نواز شریف صاحب پر مرسیڈیز بینز کا کہا جا رہا ہے وہ لے کر گئے ہیں، وہ توشہ خانہ میں پبلک ہوا ہے۔ آصف علی زرداری صاحب 2 BMW لے گئے ہیں، پرویز اشرف صاحب گھڑی لے گئے ہیں، اس کے علاوہ عمران خان صاحب پر جو الزام ہے کفلنگ کا ہے، اس کے علاوہ گھڑی کا ہے، اس کے علاوہ انگوٹھی کا بھی ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان لوگوں کو کیا ضرورت تھی؟ اگر یہ چیزیں جو توشہ خانہ کی تھی باہر سیل ہوتی تو حکومتی خزانے میں کتنے پیسے آتے؟ جس چیز کی کروڑوں روپے مالیت تھی، یعنی کہ 8 کروڑ 36 لاکھ روپیہ کسی چیز کی مالیت تھی، اگر وہ مارکیٹ میں بکتی تو یعنی کہ 8 کروڑ 36 لاکھ سے اوپر ہی بکتی، کم نہ بکتی۔ جی ناظرین، یہ وفاقی حکومت کو اس کا کریڈٹ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو پٹیشن لاہور ہائی کورٹ میں فائل کی تھی، سلمان ابوذر بیرسٹر ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ توشہ خانہ کے ریکارڈ ہیں پبلک ہونے چاہیے، اور یہاں پر میں اگر نام نہیں لوں گا شہید ارشد شریف صاحب کا، انہوں نے اپنے ویلاگ میں کہا تھا جب وہ ملک سے باہر چلے گئے تھے کہ توشہ خانہ کے ریکارڈ جو ہیں پبلک ہونے چاہیے، کیونکہ جو ہمارے لیڈرز ہیں پبلک پراپرٹی ہیں، ہمیں ہمارے آئین نے، ہمارے قانون نے ہمیں اجازت دی ہے کہ ہم ایکسس کر سکتے ہیں، ہم معلومات لے سکتے ہیں، فریڈم آف ایکسس ہے ہمارے آئین کے مطابق۔ 8 سے لے کر جو 28 تک فنڈامنٹل رائٹس ہیں اس میں منشن کیا ہے کہ انفارمیشن لی جا سکتی ہے کسی بھی پبلک ہولڈر کی۔ آج یہ بات ہے کہ شہباز شریف صاحب کی حکومت کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے 2002 سے لے کر 2022 تک توشہ خانہ کے جو ریکارڈ تھے پبلک کیے ہیں، لیکن اس میں خاص بات یہ ہے کہ 1985 سے لے کر 2002 تک 2 دفعہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت رہی ہے، 2 دفعہ نواز شریف صاحب کی حکومت رہی ہے، پھر جنرل مشرف صاحب نے 99 میں ٹیک اوور کر لیا تھا۔ وہ جو تحائف تھے وہ کیوں نہیں پبلک کیے گئے؟ اگر یہ اب شہباز شریف صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ آج کے بعد جو تحائف ملیں گے وہ کسی لیڈر کو نہیں ملیں گے، وہ بلکہ حکومتی خزانے میں جمع ہوں گے۔ جی ہاں ناظرین، آپ کے مختصر ویلاگ میں ہم نے آپ کو بتایا کہ ہمارے لیڈرز نے، جس میں سابق صدور ہیں، وزراء اعظم ہیں، کابینہ کے ارکان ہیں، سیاستدان ہیں، بیوروکریٹ ہیں، سابق جرنیل ہیں، سابق ججز ہیں، خاتون اول وغیرہ بھی ہیں، مال مفت اور دل بے رحم، جس کے آج جو کچھ آیا اس نے صاف کیا۔ اپنے میزبان بلال عباسی کو دیجیے آج کے اس ویلاگ کے ساتھ، اس پروگرام کے ساتھ اجازت۔ اللہ نگہبان۔